सामाईन और नाज़रीन, आज MM न्यूज़ के इस चैनल पर आपके सामने एक शेर नशस्त के हवाले से एक प्रोग्राम पेश किया जा रहा है, जिसमें बहुत दूर से भी हमारे दोस्त तशरीफ़ लाए। आज के मेहमानों में शामिल हैं जनाब आसिम तनहा। आपका ताल्लुक़ भक्कर से है, जनूबी पंजाब, लेकिन लाहौर में रहाइश पजीर हैं। बहुत अच्छे उर्दू पर उन्हें तस्लीम किया जाता है, बहुत खूबसूरत शेर कहते हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे हाफिज़ाबाद के मायानाज़ शायर उस्ताद शुरा जनाब आसिफ जावेद साहब। आप एक उर्दू शेरी मजमूए और एक पंजाबी शेरी मजमूए के खालिक हैं। बहुत अच्छा शेर कहते हैं। हाफिज़ाबाद में इन्हें बड़ी पजीराई मिलती है और बैरून हाफिज़ाबाद भी उनको अच्छे अल्फाज में याद किया जाता है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं हाफिज़ाबाद में शेरी हवाले से सूरत के साथ कद निकालने वाले जनाब शाह दिल शम्स, जिन्हें मुल्की सतह पर ही नहीं बल्कि बैन अक़वामी सतह पर भी तस्लीम किया जाता है। आप हाल ही में दुबई में मुशायरा पढ़ के आए हैं, इंटरनेशनल मुशायरा था। वहाँ आपने बहुत ज़्यादा इज़्ज़त कमाई, पाकिस्तान का नाम रोशन किया और बहुत दूर दूर तक आपको एहतराम से याद किया जाता है। वो बिलाशुबा हाफिज़ाबाद के लिए एक आज़ाद है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं गुजरावाला से तशरीफ़ लाए हुए हमारे नौजवान शायर जनाब इनामुल्लाह नासिर साहब। आप पंजाबी में बहुत अच्छा शेर कहते हैं। अभी उनकी उठान है, तवक्को की जाती है कि आप आगे चलकर बहुत नाम कमाएंगे और पंजाबी ज़ुबान के सेवक के हवाले से उम्दा काम करेंगे। नाज़रीन, अदब किसी भी कौम की शनाख्त का पहला हिस्सा होता है। जिस मुल्क में अच्छा आला बामकसद अदब तख्लीक हो रहा हो, वहाँ की कौम किसी सूरत इन्हितात का शिकार नहीं होती। और ये सिर्फ शायर को ही नहीं, तमाम फ़नून लतीफ़ा से मुताल्लिक़ जो शोबाजात हैं वो मुल्क व कौम की खिदमत इसी हवाले से करते हैं। लेकिन शेर कहना चूँकि किसी भी दाखिली या खारजी जो सिस्टम है उसके तहत नहीं होता, ये अंदर की वारदात होती है। और शायर पैदाइशी होता है। दुनिया का कोई भी जो है इदारा किसी को शायर नहीं बना सकता। तो इस हवाले से शायरी कौमों के अरूज व ज़वाल में बहुत अहम किरदार अदा करती है। जिस कौम में जो अच्छी शायरी तख्लीक हो रही हो, दौर है मुज़ाहमती शायरी का। तो इस हवाले से भी आप नाज़रीन को बेहतर अंदाज में पता है कि जो शायरी लबो रुखसार और गुलो बुलबुल तक महदूद थी, उसका बहुत पहले इंतकाल हो चुका। नई नस्लों ने मुज़ाहमती शायरी और इसमें अलामत और इस्तियारे को शामिल करके शायरी को बामे अरूज तक पहुँचा दिया है। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान में लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, फैसलाबाद ऐसे जो मराकिज़ हैं, उनसे हटकर मुज़ाफ़ात में भी ऐसी खूबसूरत शायरी तख्लीक हो रही है जिस पर जो अदबी मराकिज़ वाले हैं वो भी रश्क करते हैं। तो आते हैं शेर और शायरी की तरफ। सबसे पहले मैं आपका मेज़बान सैयद महमूद बिस्मिल चंद अशार पेश करता हूँ। बातों में जिसकी ज़हर है लहजा करफ्त है, बातों में जिसकी ज़हर है लहजा करफ्त है, वो शख्स जैसे दश्त का बंजर दरख्त है। और
पागल हवा ने रेत पे रस्ते बुझा दिए। हाँ, क्या मिसरा है, बहुत अच्छा शादी, पागल क्या हवा कहने, ने बहुत रेत अच्छा। पे रस्ते बुझा दिए। अब तो जुनूने शौक ही राही का रफ्त है। बहुत खूब, बहुत अब अच्छा। तो जुनूने शौक ही राही का रफ्त है। और वो हब्स है कि रात की रानी भी रो पड़ी। वो हब्स है कि रात की रानी भी रो पड़ी। वो जब्र है कि मौत ही कलियों का बख्त है। और लंबे सफर के बाद भी मंजिल से दूर हैं। लंबे सफर के बाद भी मंजिल से दूर हैं। हर गाम अब तो आखिरी हिचकी सा सख्त है। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, हर बहुत गाम खूब। अब तो आखिरी हिचकी सा सख्त है। और आसम शेर देखिए कि कोमल लतीफ रेशमी जिसका वजूद था। कोमल लतीफ रेशमी जिसका वजूद था। आतिश फशां है आज वो सूरज का लख्त है। वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। आतिश फशां है आज वो सूरज का लख्त है। और हमसे किसी यजीद की बायत ना हो सकी। हमसे किसी यजीद की बायत ना हो सकी। बिस्मिल हमारे वास्ते तख्ता भी तख्त है। बहुत खूब। तो नाज़रीन, इसके साथ ही मैं अपने पहले मेहमान गुजरांवाला से तशरीफ़ लाए हुए जनाब इनामुल्लाह ताहिर साहब से दरख्वास्त गुजार हूँ कि वो अपना कलाम पेश करवाएं। जनाब इनामुल्लाह ताहिर साहब। साहब सदर की इजाज़त से पंजाबी के चंद इशार। सलाम के इशार हैं। मल लईए तेरी आल दी चौखट, मल लईए तेरी आल दी चौखट, सारे गम है टाल दी चौखट। शुक्रिया। मल लईए तेरी आल दी चौखट, सारे गम है टाल दी चौखट। ज़हरा तेरे लाल दी चौखट, ज़हरा तेरे लाल दी चौखट, सबना दी लज पाल दी चौखट। बहुत खूब, उम्दा। ज़हरा तेरे लाल दी चौखट, सबना दी लज पाल दी चौखट। ते किसे शै दी हुण थोड़ नहीं मैनू, किसे शै दी हुण थोड़ नहीं मैनू, ऐसी खोज कमाल दी चौखट। और मंगता है कि नासर इथे मंगता होया, नासर इथे मंगता होया, जग नू एहो पाल दी चौखट। सुभान अल्लाह। और गजल के चंद इशार। ए मेरे तो जर नहीं हुंदा, ए मेरे तो जर नहीं हुंदा, शाम नू जद ओ घर नहीं हुंदा। वाह, बहुत खूब। ए मेरे तो जर नहीं हुंदा, शाम नू जद ओ घर नहीं हुंदा। ते मरण दे जेड़ा दावे करदा, मरण दे जेड़ा दावे करदा, उस तो हुण क्यों मर नहीं हुंदा। वाह, बहुत खूब। मरण दे जेड़ा दावे करदा, उस तो हुण क्यों मर नहीं हुंदा। ते जाके ओनू दसे केड़ा, जाके ओनू दसे केड़ा, इजते वेला सर नहीं हुंदा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत मेहरबानी। वाह। जाके ओनू दसे केड़ा, इजते वेला सर नहीं हुंदा। ते तेरे ਲਈ ਮੈਂ ਮਰਿਆ ਜਿਵੇਂ, तेरे ਲਈ मैं मरिया जिवें, होर किसे तो मर नहीं हुंदा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। ते तेरा मेरा संग जे होवे, तेरा मेरा संग जे होवे, जग दा मैनू डर नहीं हुंदा। तेरा मेरा संग जे होवे, जग दा मैनू डर नहीं हुंदा। ते दिल नू खबरे की होवे, दिल नू खबरे की होवे, कोल जदों दिलबर नहीं हुंदा। दिल नू खबरे की होवे, कोल जदों दिलबर नहीं हुंदा। ते नासर नू हुण इंज लगदा ए, नासर नू हुण इंज लगदा ए, मेरा घर भी घर नहीं हुंदा। बहुत खूब, बहुत उम्दा। नासर नू हुण वाह, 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 इंज बहुत लगदा अच्छा। ए, मेरा घर भी घर नहीं हुंदा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ए मेरे तो जर नहीं हुंदा, बहुत शाम नू जदों घर नहीं। बहुत खूब, बहुत खूब। वाह। ये थे
नाजरीन, अभी आपने समाअत फरमाया जनाब इनाम उल्लाह नासिर मान साहब को। इनके साथ ही आप वक्फा लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा, थोड़ी देर में हाजिर होते हैं। उम्रा पैकेज तो सभी देते हैं, लेकिन आपके बजट के ऐन मुताबिक उम्रा सर्विस दे सिर्फ 7 वेज एयर एविएशन, ए प्रोजेक्ट ऑफ तारर ग्रुप, गवर्नमेंट लाइसेंस नंबर LHR 9124। म्यारी उम्रा पैकेज सुकून क्लब के साथ उम्रा का फरीजा हमारे साथ अदा कीजिए। इसके अलावा ईरान इराक ज़ियारत, दुबई वीजा, यूरोप कनाडा वीजा कंसल्टेंसी और बेशुमार सफरी सहूलियात जो आपको एक ही जगह पर मिलेगी। अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क की एयर टिकट्स म्यारी रेट्स पर खरीदने के लिए भी हमसे राब्ता करें। 7 वेज एयर एविएशन, ए प्रोजेक्ट ऑफ तारर ग्रुप, हेड ऑफिस लिंक अलीपुर रोड, नज नॉलेज हाउस स्कूल सिस्टम हाफिजाबाद। प्रोप्राइटर। जी नाज़रीन, दोबारा आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो वक्फा खत्म हुआ, शुरू करते हैं। अब मैं दावत सफ़म दे रहा हूँ जनाब शाह दिल शम्स साहब को, तो वो अपना कलाम पेश फरमाएं। जनाब शाह दिल शम्स। शुक्रिया। ताज़ा गज़ल से चंद अशार है कि जनूं में खाक उड़ाएं तो रक्स करते हैं, जनूं में खाक उड़ाएं तो रक्स करते हैं, बहुत उम्दा। फकीर मौज में आए तो रक्स करते हैं, वाह, बहुत खूब। जनूं में खाक उड़ाएं तो रक्स करते हैं, फकीर मौज में आए तो रक्स करते हैं, और सुलगती रहती हैं आंखें उजाड़ मौसम में। क्या कहें, बहुत खूब। सुलगती रहती हैं आंखें उजाड़ मौसम में, कभी जो बरसें घटाएं तो रक्स करते बहुत हैं। खूब, वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने, बहुत अच्छा शेर है, बहुत अच्छा शेर है। सुलगती रहती हैं आंखें उजाड़ मौसम में, कभी जो बरसें घटाएं तो रक्स करते हैं, बहुत खूब, बहुत खूब। कभी जो बरसें घटाएं तो रक्स करते हैं, और कुछ ऐसे इश्क ने बांधे हैं पाँव में घुंघरू, कुछ ऐसे इश्क ने बांधे हैं पाँव में घुंघरू, लहू लहू भी हो जाएं तो रक्स करते हैं। क्या कहने, बहुत उम्दा शेर, जय खूब। कुछ ऐसे इश्क ने बांधे हैं पाँव में घुंघरू, लहू लहू भी हो जाएं तो रक्स करते हैं, और शेर सर उलझ रही हैं सलाहों के साथ जंजीरें, उलझ रही हैं लहू के साथ सलाहों के साथ जंजीरें, क्या कहने, असीर जश्न मनाएं तो रक्स बहुत खूब, बहुत खूब। असीर जश्न मनाएं तो रक्स करते हैं। और आसम तन्हा की नजर शेर कर रहा हूँ जनाब के, हम एक दश्त के बासी हैं थल के बंजारे, बहुत उम्दा। हम एक दश्त के बासी हैं थल के बंजारे, कभी जो प्यास बुझाएं तो रक्स करते हैं। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। हम एक दश्त के बासी हैं थल के बंजारे, कभी जो प्यास बुझाएं तो रक्स करते हैं। और एक और गजल से चंद अशार पेश करना चाहूंगा कि दोस्त फिक्रे कस रहे थे और मैं खामोश था, दोस्त फिक्रे कस रहे थे और मैं खामोश था, बहुत खूब। लोग मुझ पर हंस रहे थे और मैं खामोश था, दोस्त फिक्रे कस रहे थे और मैं खामोश था, लोग मुझ पर हंस रहे थे और मैं खामोश था, और खून दिल जिनको पिलाया आस्तीन के सांप थे, खून दिल जिनको पिलाया आस्तीन के सांप थे, सांप मुझको डस रहे थे और मैं खून दिल जिनको पिलाया आस्तीन के सांप थे, और सांप मुझको डस रहे थे और मैं खामोश था, और इस कदर थे लोग प्यासे
خون کے میرے یہاں کیا بات واہ اس قدر تھے لوگ پیاسے خون کے میرے یہاں کاٹ میری نس رہے تھے اور میں بہت شادی بہت اس خوب کیا قدر تھے کہنے لوگ پیاسے خون کے میرے یہاں کاٹ میری نس رہے تھے اور میں خاموش تھا بہت خوب اور زخم یاروں نے دیے یہ سن کے دشمن آ گئے واہ زخم یاروں نے دیے یہ سن کے دشمن آ گئے سب بندھا ڈھارس رہے تھے اور میں خاموش تھا سب بندھا ڈھارس رہے تھے اور میں خاموش تھا اور شاہ دل بچے میرے دستار میری بیچ کر بہت بچے میرے بہت خوب شاہ دل بچے میرے دستار میری بیچ کر گھر سجا اطلس رہے تھے بھائی بہت شاہ دل بچے میرے دستار میری بیچ کر گھر سجا اطلس رہے تھے اور میں خاموش تھا جناب شاہ دل شمس خوبصورت غزل پیش فرما رہے تھے. اب میں دعوت سخن دے رہا ہوں جناب عاصم تنہا صاحب کو، خوبصورت شاعر، ان کی شاعری سنیے اور اپنا سر سنیے. جناب عاصم تنہا. بسم اللہ. سب تو پہلے میں گناہ گار عاصم تنہا دا سلام تھی بڑی محبت ایم چینل دی انہوں نے اپنی موقع دیتا. میں جنوبی پنجاب نال تعلق رکھتا اور میری خواہش ہے کہ میں اپنے لہجے دے وچ گل کراں. شاید میرے نال چرسوں تو تم سمجھ آسی. بڑی محبت حفظ آباد دے لوگوں دی. صاحب صدر آصف جوید صاحب تو اجازت، بڑے بھائی شاد شناس محمود بھائی، سیف عدیل بھائی، شان صاحب. پنجابی دی ایک پنجابی دا ایک لہجہ تھلوچی جی میں 6-7 سال تو میں بھی کرنا ہوں اس ایک سنے پھر دوڑا توجہ کرے سن کہ رکھ لج تنہا دے ترلیاں دی میرے نال تو رج رج کھل تنہا. بھائی کیا کہنے، کیا اٹھان ہے، واہ. رکھ لج تنہا دے ترلیاں دی میرے نال تو رج رج کھل تنہا. تنہا کو اندروں کھا گئے تیرے مکھ میں تاب دا دل تنہا. بھائی جیو، بھائی جیو، بہت بڑھیا. کوئی پل تنہا نہیں رہ سکتا. تنہا دا پاگل دل تنہا. تنہا نہیں ہلک مجمع دا جے مل سکدے ہیں تا مل تنہا. بھائی جیو، بھائی جیو. دو میں شعر مقرر کرو جی پھر بہت اچھے. رکھ لج تنہا دے ترلیاں دی میرے نال تو رج رج کھیل تنہا. تنہا کو اندروں کھا گئے تیرے مکھ میں تاب دا دل تنہا. تے کوئی پل تنہا نہیں رہ سکتا. تنہا دا پاگل دل تنہا. تنہا نہیں ہے لوگ مجمع دا جے مل سکدے ہیں تا مل تنہا. مینوں دیکھ کے سبق وفاواں دا خود پیار سبق بھلا چھڑے. سن کر کے ٹرے وطناں دی سلامن سکون میں آ چھڑے. ساری زندگی سانجھ نبھاون دا ہر وعدہ ذہن تلا چھڑے. چنگا کڈے حل تنہائیاں دا من ہور بھی کر تنہا. من ہور بھی کر تنہا چھڑے. خاص طور پہ ایک ایسی لطیف میرا دعویٰ ہے کہ کسی شاید استعمال نہ کیتی ہو اور وہ بڑی محبت نال میرے بڑے بھائی نظر کہ اگے غربا تھائی وقت کملا کیتے میں تائیں چن مائی دیا زدہ. کیونکہ زدہ کا مطلب ایسا تو کہندا پیا کہ میں البم زد کر دینا سے بھائی. وہ سارے نہ بھی کرتے ہیں. جی جی. اگے غربا تھائی وقت کملا کیتے میں تائیں چن مائی دیا زدہ. تیریاں ہکڑیاں پوریاں ہو ویسر میرا یار ستائی دیا. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے.
جدائی دیاں زداں اللہ نہ کرے تے میں آکھنا کملیا رس ونجوا پر چھوڑ لڑائی دیاں زداں کیا کہنے تنہا دا سجن تنہا تھی ویسو سٹ گا ترائی دیاں زداں ارے واہ کیا کہنے بھائی جیو واہ، بھائی جیو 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 واہ بہت اچھا شادی شمس نظر جوڑا محبت نال کہ گھاٹے مار کے تینن بیلیاں دے بے حال سبا تھے گئے ہیں نہ سے آدھی نکھڑ کے جیون دے بے جرم ندا تھے گئے ہیں کہ سانو شیشہ وے کے رو پوندا ہے اساں کیا تو کیا تھی گئے ہیں جو شام کو چھوڑ پچھاواں میں دو کا انتہا تھی گئے ہیں بھائی جیو کیا کہنے واہ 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 بہت خوب بہت خوب جے ہو بسم اللہ جی جی دی نظر ہے جوڑا عطا کہ مرشد پیا ملو خدا دہس دائے میں نال شہر بنا کے اچھا ارے واہ پیا ملو خدا دہس دائے میں نال شہر بنا کے کیوں ہاتھ چائنی مجبوراں تو ولی شوق دی سانج لا کے واہ تے کیڑے تمخے ڈھینی لگ دیاں تو میں نے اس حد تائیں پڑھا کے تیری سکھ تنہا نو منج کر چھڈے ود رکھدا پیر تھرا کے واہ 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 مول کر سکے بھائی جواب نہیں بھائی کیا کہنے مزاروں کی طرف دیکھتا ہوں جتھے آصف جوید جائے سینئر شاعر موجود ہوئے جتھے شادر شمس جائے بسم جائے اتھے اردو کا سبق کے طور پہ کچھ اشعار کہ جب کبھی درد کے ماروں کی طرف دیکھتا ہوں بھائی کیا مصرع ہے بھائی کیا مصرع ہے جب کبھی درد کے ماروں کی طرف دیکھتا ہوں میں حقیقت میں ستاروں کی طرف بھائی واہ جیو جیو چادریں ان کو میسر ہیں مگر مجھ کو نہیں بہت اچھا میں تو سردی میں مزاروں کی طرف واہ دیکھتا ہوں بھائی واہ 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 جیو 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 میسر ہیں مگر مجھ کو نہیں میں تو سردی میں مزاروں کی طرف جیو حفصہ آباد میرا بہت پرانا تعلق ہے حفصہ آباد کی دھرتی نال جدوں ہی حفصہ آباد آواں میں بے پناہ محبت ملتی ہے اور ایک تازہ غزل میں ملتان نشتر دے بیڈ تے ہسپتال دے مکمل کی تھی میرا دل آتا ہے کہ میں چار شعر سنا دوں جی عطا تیری سوچوں کا خدا ضامن ہے عشق راتوں کا خدا ضامن ہے بہت خوب اور خاص کر شعر پورے حفصہ آباد دو سب نظر کہ تیری عزت کا بھرم رکھوں گا میرے وعدوں کا خدا ضامن ہے وعدوں کا خدا ضامن ہے بھائی بہت خوب اچھا ہے بھائی بھائی بہت اچھا ساتھ رہے گا میرے اپنوں کا خدا ضامن ہے بھائی واہ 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 میں نے جانوار دی ان کا صدقہ واہ میں نے جانوار دی ان کا صدقہ تنہا صدقوں کا خدا ضامن ہے بھائی واہ اچھا شعر کیا کہنے تنہا بھائی اور محبت سلامت رہو سامعین و ناظرین ابھی آپ کے سامنے جناب عاصم تنہا اپنا پنجابی یعنی سرائکی اور اردو خوبصورت کلام پیش فرما رہے تھے اس کے ساتھ ہی آتے ہیں ایک مختصر وقفے کی طرف ہمارے ساتھ رہیے گا دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے جناب عاصم تنہا صاحب کو اب ہمارے اس آج کے آخری مہمان جناب آصف جاوید صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ وہ اپنا خوبصورت کلام پیش فرمائیں جناب آصف جاوید دو تین اشعار کے دل کے اب پھر سے دھڑکنے مانگے دل کے اب پھر سے دھڑکنے مانگے جان لیوا محبتیں مانگے واہ بہت خوب بہت خوب دل کے اب پھر سے دھڑکنے مانگے جان لیوا محبتیں مانگے واہ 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 مجھ سے مانگے ہے شور و گل آنگن مجھ سے مانگے ہے شور و گل آنگن اور دروازہ دستکیں مجھ سے مانگے ہے شور و گل آنگن اور دروازہ دستکیں مانگے جسے نسبت ہے ذات سے میری
جسے نسبت ہے ذات سے میری اپنی اپنی ضرورتیں بہت عمدہ، بہت عمدہ، واہ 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 واہ، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب۔ کیوں برا ہو نہ اس زمانے کا، عشق میں بھی سہولتیں کیا کہنے، بہت خوب، بہت عشق میں بھی سہولتیں غزل کے وہ جو عمر بھر کار محبت میں ہمیں کچھ نہ ملا، عمر بھر کار محبت میں ہمیں کچھ نہ ملا، لوگ کہتے ہیں حقیقت میں ہمیں کچھ نہ ملا، بہت خوب بھائی، بہت ہر کار محبت میں ہمیں کچھ نہ ملا، لوگ کہتے ہیں حقیقت میں ہمیں کچھ نہ ملا، اور صرف ایک عمر محبت کے لیے کافی نہیں، کیا صرف کہنے، ایک عمر محبت کے لیے کافی نہیں، صرف ایک عمر کی قیمت میں ہمیں کچھ نہ ملا، بھائی بہت خوب، بھائی صرف بہت ایک خوب، عمر کی قیمت میں ہمیں کچھ نہ ملا، اور میرے بچوں میری سوچوں کو ذخیرہ، میرے بچوں میری سوچوں کو ذخیرہ، میرے بچوں میری سوچوں کو ذخیرہ کر لو، پھر نہ کہنا کہ وراثت میرے بچوں میری سوچوں کو ذخیرہ کر لو، پھر نہ کہنا کہ وراثت میں ہمیں کچھ نہ ملا، اور حاکم وقت تیرے نام سے گھنا آتی ہے، حاکم وقت تیرے نام سے گھنا آتی ہے، آئے دن رات مشقت میں ہمیں کچھ نہ ملا، بہت خوب بھائی، بہت خوب، آئے دن رات مشقت میں ہمیں کچھ نہ ملا، ایک تازہ غزل کے مقتل و دار سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، بہت خوب، مقتل و دار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، کار بیکار سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، مقتل و دار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، کار بیکار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، اب کوئی اور ہی زنجیر ہمیں پہناؤ، اب کوئی اور ہی زنجیر ہمیں پہناؤ، لب و رخسار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، لب و رخسار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، اور جی میں آتا ہے کہ ہر روز نیا عشق کریں، جی میں آتا ہے کہ ہر روز نیا عشق کریں، 1 2 4 سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، بہت خوب، 1 2 4 سے ہم آگے نکل آئے ہیں، اور رنگ و خوشبو کی نہیں بات بگولوں کی سنا، رنگ و خوشبو کی نہیں بات بگولوں کی سنا، گل و گلزار سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، بہت خوب، اور نہ سے بیکار میں کیوں روز کھپاتا ہے سر، نہ سے بیکار میں کیوں روز کھپاتا ہے سر، پند و پندار سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، بہت عمدہ، نہ سے بہت عمدہ، بیکار میں کیوں روز کھپاتا ہے سر، پند و پندار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، اور نکتہ چین تو کہ جسے سست روی کہتا ہے، نکتہ چین تو کہ جسے سست روی کہتا ہے، اسی رفتار سے ہم آگے نکل آئے، بہت خوب، بہت اسی خوب، رفتار سے بھائی کیا عمدہ شعر ہے، واہ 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 واہ، اور سوچتے پھر عطا کریں، پھر عطا کریں، نکتہ چین تو کہ جسے سست روی کہتا ہے، اسی رفتار سے بھائی کیا رفتار ہے، کیا رفتار کا استعمال ہے، بہت اسی خوب، رفتار سے ہم آگے بہت نکل خوب، آئے ہیں، بہت خوب، اور سوچتے سوچتے دن رات کہ تو ایسا، سوچتے سوچتے دن رات کہ تو ایسا ہو، تیرے معیار سے ہم آگے تیرے معیار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، کھیلتے کھیلتے یہ زندگی جاوید میاں، کھیلتے کھیلتے یہ زندگی جاوید میاں، جیت یا ہار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، جیت یا ہار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، مقتل و دار سے ہم آگے نکل آئے ہیں، کار بیکار سے ہم آگے آگے، بہت خوب، بہت خوب، میرے بچوں میری سوچوں کو ذخیرہ کر لو، پھر نہ کہنا کہ وراثت میں ہم کچھ نہ ملا۔ یہ تھے جناب آصف جاوید صاحب۔ ناظرین، اختتام سے پہلے میں
MM न्यूज़ इंतज़ामिया की तरफ से एक 4 मिसरों की नज़्म आज के खूबसूरत और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की नज़र करना चाह रहा हूँ। एक तुम्हारे आ जाने से, एक तुम्हारे आ जाने से घर की बंजर दीवारों पर कुछ खुशियाँ सी उग आती हैं। वाह, क्या और शेर। तुम आते जाते रहना। क्या कहने, बहुत खूब। क्या कहने हैं भाई, वाह भाई वाह। इसके साथ ही अपने मेज़बान सैयद महमूद बिस्मिल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।